बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। अगर मैं ये कहूं कि इमरान खान साहब ने आज जेल में जो तोशाखाना 2 केस की समाअत पर पूरे सिस्टम को लर्जा के रख दिया है, तो ये गलत नहीं होगा। जिन जिन चीज़ों से मुतल्लिक इमरान खान साहब मुसलसल कई समाअतों में इज्तनाब कर रहे थे, आज फिर से जनाब जंगल के बादशाह का भी ज़िक्र हुआ, आज फिर से बादशाह सलामत का भी ज़िक्र हुआ, आज बहुत सी चीज़ें ऐसी होंगी जिसे कहते हैं ना आखिरी कश्ती भी डली। इमरान खान साहब बहुत गुस्से में थे, क्योंकि बुशरा बीबी साहिबा इमरान खान साहब की रेड लाइन है ना। और जिस तरह बुशरा बीबी साहिबा को कल गेट के बाहर रिहा करने के बाद दोबारा गिरफ्तार किया गया, आज जो हुआ है ना, आज वही इमरान खान साहब दोबारा नजर आया। और जिस तरीके किस्म का जो मुकालमा था, उसकी डिटेल में आगे चल के बताता हूँ। मरियम नवाज साहबा के लिए बड़ी परेशानी शुरू हो गई है। अब जो मार्च है ना, वो लाहौर की तरफ आना शुरू हो गया है। जी हाँ, मैं बड़ी जिम्मेदारी से ये बात कर रहा हूँ। सनम जावेद साहबा बाइज्जत बरी हो गई, इस बार गिरफ्तार भी नहीं हुई, है ना। बड़ी मानी खैसी से। इसके अलावा हुकूमत ने आज नोटिफिकेशन जारी किया है जो अवाम की जिंदा कब्रों को जी मजीद तरोताज़ा करने के लिए, उसकी कुछ डिटेल्स मैंने आपके सामने रख दी हैं। तो एक के बाद एक चीज़ें सबसे पहले आपके सामने रखूँ, तो सबसे पहले आवाम के लिए मुश्किलात जो बड़ी, वो मैं आपको पहले बता दूँ। अब ये हुआ है कि जो घरेलू सार्फिन है ना, उनके बिजली की कीमतें, उनके फ़ी यूनिट के बुनियादी टैरिफ का बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। पूरे पाकिस्तान के लिए यकसा नोटिफिकेशन है, चाहे के इलेक्ट्रिक हो, चाहे कोई और हो। जितने भी तमाम के तमाम हैं, उन तमाम के बुनियादी टैरिफ में 7 रुपए 12 पैसे बुनियादी टैरिफ में इजाफा हो गया है। यानी ये वाला वो वाला टैरिफ नहीं कि शाम 6 बजे से रात 11 बजे वाला, ये वो वाला टैरिफ नहीं है, ये रात 11 बजे वाला टैरिफ नहीं है। जी हाँ, बुनियादी टैरिफ, यानी फी यूनिट कीमत में, यानी ये कोई 1 महीने या 2 महीने के लिए आर्जी नहीं है, या 3 महीने के लिए आर्जी नहीं है, या जुलाई का बिल अगस्त में जो आएगा सिर्फ उसके लिए नहीं है। जी हाँ, 7 रुपए 12 पैसे तक का इजाफा है। उसका नोटिफिकेशन पावर डिवीजन ने जारी किया, और इस नोटिफिकेशन के मुताबिक टैरिफ अब अगस्त के बिल पर, यानी जो जुलाई का बिल जो है, जो अगस्त में लग कर आएगा, उस पर ये लग कर आएगा, और अवाम की ये चीखें निकलवाएगा। इस टैरिफ का ब्रेक डाउन है, उसमें जो इजाफा हुआ वो मैं आपको ब्रेकअप बता देता हूँ। मतलब फी यूनिट बुनियादी टैरिफ में 48 रुपए तक पहुंच गया जी, विदाउट टैक्सेस। ये लाइन लॉसेस नहीं, अभी वो जो टीवी वाले टैक्सेस है, जो दूसरे दूसरे टैक्सेस है, वो भी शामिल नहीं है, सिर्फ यूनिट की कीमत। अभी ये यूनिट के साथ ये चला जाएगा 70-75, वो 48 रुपए तक पहुंच गया जी। अब इसमें टैक्स शामिल नहीं है। 200 से 300 जाए, 200 से 200 यूनिट तक वाला, वो तो उन्होंने कहा 3 महीने के लिए हमने रिलीफ दे दिया जी। 200 यूनिट से 300 यूनिट रुपए जो यूनिट है ना, उसमें 34 रुपए फी यूनिट इजाफा जी। 34 रुपए फी यूनिट का हो गया जी। 300 से 400 जो यूनिट इस्तेमाल करते हैं, उनका यूनिट हो गया 39 रुपए का। 400 से 500 जो यूनिट इस्तेमाल करते हैं, उनका यूनिट हो गया 41 रुपए। और लाइन लॉसेस के अलावा अलहदा है, 500 से 600 जो यूनिट इस्तेमाल करते हैं, उनकी यूनिट की कीमत होगी 43 रुपए 70 पैसे फी यूनिट। 700 से जायद वाला जो यूनिट है, वो 48 रुपए का हो गया है। मतलब आप ये देख लें कि अभी लाइन लॉसेस और दीगर टैक्सेस डाल लें, और इस डालने के बाद फिर यूनिट कितने रुपए में चला जाएगा। तो माशाल्लाह ये लोग ये काम करें। और आपको क्या पता, ये जो जितनी तहरीकें तैयार हो रही है, जमात इस्लामी की शक्ल में, JUI की शक्ल में, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की शक्ल में, तहफ़्फ़ुज़ आइन की शक्ल में, ये सारी आप देखिएगा तो सही है हुकूमत के खिलाफ कैसे पक रही है। सिर्फ ये आशूर मुहर्रम 10 मुहर्रम गुजर जाए, फिर आप देखें ये किस तरीके से चल रहे हैं। हाँ, उधर नैब का भी थोड़ा मैं जिक्र कर दूं। आपको पता है, इमरान खान साहब के दौर में कहा जाता कि नैब इमरान खान साहब के जेर तसल्लुत है, इमरान खान साहब केसेस बनाते हैं। इमरान खान साहब ने बताया कि नैब जनरल बाजवा साहब चला रहे थे, केसेस सारे वो बना रहे थे, मैंने तो ये वाले केसेस बनाए भी नहीं। ये तमाम चीज़ें थी। और अब आपको पता है, रात को ही इमरान खान साहब पर एक नया केस डाला गया, ठीक है जी। वो पहले कहते थे कि न्यूट्रल इदारा ही नहीं है, और इमरान खान साहब मैंने बताया कि जनरल बाजवा साहब के ऊपर डालते थे। मगर आज भी यही हो रहा है, क्रेडिबिलिटी पे इस पर सवाल हो रहा है। और सवाल सीरियस इस वजह से है कि इमरान खान और बुशरा बीबी साहबा के खिलाफ ना नैब ने कल एक ताज़ा केस बनाया, जिसमें उनकी गिरफ्तारी भी डाली गई, और आज रिमांड भी उनका 8-8 रोज़, पहले 6-6 रोज़ का था, मगर अब 8-8 रोज़ का रिमांड ले लिया गया। और मगर इस केस को जो कल बनाया, इसकी पेशगोई कई दिन पहले ARY पर मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हनीफ अब्बासी, जिनके ऊपर फॉर्म 45 का केस भी है, वो जो है ट्रिब्यूनल में उनकी दरख्वास्त गई है, उन्होंने पहले ही बता दिया था, चंद रोज पहले। उन्होंने कहा था कि नैब का जो तोशाखाना केस 2 होगा ना, वो इमरान खान के लिए बड़ा सरप्राइज होगा, और ये केस बड़ा खतरनाक होगा इमरान खान के लिए, और इमरान खान किसी सूरत भी बाहर नहीं आ पाएंगे, चाहे जितनी मर्जी उनकी सहूलतकारी हो जाए। ये हनीफ अब्बासी साहब पिंडी से जी, उनको इस बात का पता था। और
ویسے اگر نیب اگر نیوٹرل ہے تو پھر حکومت کو کیسے پتا کہ یہ کیس بن رہا ہے اور یہ اس دن کیس آئے گا جس دن عمران خان صاحب کی عدت میں کہ کیس سے رہائی ان کی ہو جائے گی؟ کیسے پتا؟ یہ بذات خود ایک سوال ہے. مطلب نیب آج بھی حکومت ہی آپریٹ کر رہی ہے، اس کا اور کوئی دوسرا مطلب نہیں ہے. نیب ہی، کیونکہ جس طریقے سے نوٹیفیکیشن وزارت داخلہ کا جاری ہوا، جس طریقے سے سب جیل قرار دیا گیا آج اڈیالہ جیل کو، جس طریقے سے آج جج کی سماعت شروع ہو گئی چھٹی کے دن، یہ سب حکومت ہی آپریٹ کر رہی ہے. یہ چیزیں ہاں، عمران خان اور بشرا بیوی کے جب 8 روز کا یہ ریمانڈ مل گیا نا تو وزارت داخلہ نے اڈیالہ کو سب جیل بھی قرار دیا. اس دوران عمران خان صاحب نے بہت خطرناک گفتگو، ٹھیک ہے، غصے میں بہت زیادہ تھے. سب سے پہلے انہوں نے اعتراض کیا کہ یہ سماعت بغیر میڈیا کے کیسے ہو رہی ہے، میڈیا کو بلائیں فوراً، نہیں تو میں اس سماعت سے واک آؤٹ کر دوں گا. پھر جو جج صاحب ہے نا جی، وڑائچ صاحب، محمد علی وڑائچ صاحب، انہوں نے میڈیا کو بلایا، میڈیا ادھر بیٹھا، تو پھر عمران خان صاحب نے میڈیا کی موجودگی میں جج صاحب کی جو رپورٹ ہوا، وہ کہہ رہے ہیں، سب سے پہلے انہوں نے یہ بولا، سماعت کا جب آغاز ہوا تو عمران خان صاحب نے جج صاحب کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ میری بیوی کا توشہ خانہ سے کسی قسم کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. بشرا بیوی کا جیل میں نے جج صاحب 4 مرتبہ قرآن پڑھا ہے، جج پر اللہ نے بہت زیادہ ذمہ داری ڈالی ہے. بشرا بیوی کو صرف مجھے اذیت پہنچانے کے لیے جیل میں ڈال رکھا گیا ہے. رہی بات چیئرمین نیب کی، یہ ذہن میں رکھیے گا، چیئرمین نیب سابق جنرل ہے جی، انہوں نے کہا رہی بات چیئرمین نیب کی، ان میں اور ایک جسم فروش طوائف میں کوئی فرق نہیں ہے. اس میں وہ جسم فروش کرتے ہیں، انہوں نے اپنا ضمیر فروش کیا رکھا، ٹھیک ہے جی. اور یہی نہیں، اور بھی بہت سخت بات ہے کی، انہوں نے کہا میری بیوی کو بادشاہ سلامت ٹارگٹ کر رہے ہیں کیونکہ میں نے انہیں عہدے سے ہٹایا تھا، اس لیے بادشاہ سلامت ٹارگٹ کر رہے، اور میری بیوی نے اس وقت ان کی سفارش نہیں کی تھی، اس وجہ سے بادشاہ سلامت مجھے میری بیوی کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. مجھے جیل میں ڈالیں، میری بیوی کو چھوڑ دیں. جج صاحب آپ نے اللہ کو جواب دینا ہے، آپ نے ISI کو جواب نہیں دینا. یہ سماعت کے دوران عمران خان صاحب نے جج صاحب نے کہا. میں نے کہا پچھلے جو جج تھے نا، جج بشیر صاحب نے توشہ خانہ کیس میں سزا دی تھی، جو سزا ختم ہو گئی، انہوں نے بھی یہ کہا تھا کہ سر پہ بندوق رکھ کر میرے اوپر فیصلہ لیا گیا. جج محمد بشیر صاحب نے یہ کہا تھا. عمران خان صاحب بہت غصے میں تھے، اور بیوی کی وجہ سے غصے میں تھے. اور انہوں نے کہا جس ریفرنس پہ انہوں نے مجھے پہلے سزا دی تھی وہ سیٹ ہمارے پاس ہے، اس کی قیمت کیا تھی، انہوں نے کیا لگائی، وہ بھی جھوٹا بے بنیاد ہے. پچھلے جو چیئرمین نیب تھے نا، آفتاب سلطان صاحب، انہوں نے بھی استعفیٰ دیا تھا کیونکہ یہ ان سے اپنی مرضی کے فیصلے کرانا چاہتے تھے. تو جیسا آپ نے سب سے زیادہ بہتر فیصلہ کرنا ہے، آج بھی تمام چیزیں جنگل کا بادشاہ کر رہا. تو آج پھر جنگل کے بادشاہ کا ذکر کیا عمران خان صاحب نے، شکر ہے نام نہیں لیے. لیکن بہرحال عمران خان صاحب آج بہت غیر محتاط تھے، محتاط بھی تھے، غیر محتاط بھی تھے. بتا رہے کہ وہ بشرا بیوی صاحبہ کی وجہ سے وہ کتنی دکھ اور اذیت میں ہیں. ادھر سر ایک اور پیش رفت ہوئی ہے صنم جاوید صاحبہ سے متعلق. تو صنم جاوید صاحبہ کو گجرانوالہ سے لے کے تھی اسلام آباد پولیس، تو آج اسلام آباد پولیس کو پیش کرنا تھا. اسلام آباد پولیس نے آج ان کو FIA نے پیش کیا، اور ان کے اوپر الزام تھا کہ انہوں نے ریاست مخالف ٹویٹ کیا. تو FIA نے عدالت کے سامنے پیش کیا. وکیل تھے علی اشفاق صاحب، مقدمہ انہوں نے لڑا، اچھا تگڑا لڑا. آج ہی کی سماعت میں مقدمہ خارج ہو گیا. نہ صرف مقدمہ خارج ہو گیا بلکہ صنم جاوید صاحبہ کو رہا بھی کر دیا گیا، اور کسی اور مقدمے میں گرفتاری سے بھی روکا ہے عدالت نے. تو صنم جاوید صاحبہ گرفتار بھی نہیں ہے اور رہا بھی ہے، تو مطلب ہے لاہور کی طرف مارچ شروع ہے. مریم نواز صاحبہ کے لیے خطرناک دن شروع ہو گئی، کیونکہ میرے پاس یہ خبر ہے عمران خان صاحب نے صنم جاوید صاحبہ کو آفر کی کہ آپ نے نیشنل اسمبلی میں آنا ہے مخصوص نشستوں پر، کہ صوبائی اسمبلی میں آنا ہے. تو سر یہ بھی ایک نیا کام شروع ہونے جا رہا ہے. میرا سسٹم لرزہ ہے عمران خان صاحب کی وجہ سے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.